बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं SA वॉइस पर। गज़ा के मुकाम पर जब यहूदी हमला करने के लिए टैंकों के साथ पहुंची, जो कुछ हुआ उसने सभी यहूदियों की चीखें बुलंद कर दी। दोस्तों, ये गज़ा का ऐसा इलाका था जहाँ पर कितनी बेकार मजबूर फ़लस्तीनी झोपड़ियाँ लगाकर रह रहे थे। एक वक्त था जब उनके अपने घर हुआ करते थे, नौकरियाँ हुआ करती थी, किसी चीज़ की कोई कमी ना थी। लेकिन यहूदी के हमले से उन लोगों ने अपना सब कुछ गंवा दिया। यहाँ तक कि अपनी बीवी, बच्चे, बहन, भाई, इन झोंपड़ियों में रहने वाले लोगों ने अपने बहुत से कीमती रिश्ते खोए थे, अपना घर खोया था और मजबूर गज़ा के इस इलाके में छुपकर झोंपड़ियों में रह रहे थे। गज़ा का ये इलाका बिल्कुल वीरान सुनसान पड़ा था। सहराई इलाका था, इक्का दुक्का चट्टानें भी दिखाई देती थीं और चट्टानें भी इस कदर खौफनाक शक्ल अख्तियार कर चुकी थी कि देखकर ये इंसान खौफ खाने लगते। चट्टानों में जगह जगह बड़े बड़े शगाफ पड़े हुए थे। शायद बम धमाकों की वजह से चट्टानों की ये हालत हो चुकी थी, इसलिए कई महीनों से ये फ़लस्तीनी यहीं पर झोंपड़ियों में रह रहे थे। यहूदियों ने अब तक इतने फ़लस्तीनियों की मौत की घाट उतार दिया था। ये बात तो हम सब ही जानते थे कि किस कदर जुल्म जबर यहूदियों ने मुसलमानों पर ढाए थे। वहीं जब यहूदियों की खबर मिली कि गज़ा के इस इलाके में कुछ मुसलमान झोंपड़ियों में रह रहे थे, तो उन्होंने मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की ठानी। बाकायदा एक टैंक लेकर, असला लेकर, गाड़ियां असले से भरी हुई लेकर कहने लगे कि मुसलमानों को इबरत का निशान बनाएंगे। शायद ये लोग जानते नहीं हैं, ये गज़ा का इलाका हमारा इलाका है। उन लोगों ने किया भी ऐसा ही था। दोस्तों, सबसे पहले तो 2-3 यहूदी हाथों में असलहा लेकर इस इलाके में पहुंचकर, जहां पर 5 झोंपड़ियों में ये मुसलमान फ़लस्तीनी रह रहे थे, जैसे उन मुसलमानों ने यहूदियों को आधा देखा तो अगले पल घबरा से गए। हाथ जोड़कर कहने लगे कि हम अमन चाहते हैं, हमने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा, हम सिर्फ़ और सिर्फ यहाँ पर पनाह लिए हुए हैं। तुम लोग पहले ही हमारा बहुत नुकसान कर चुके हो, अब हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है। वो यहूदी आगे बढ़े और आकर उन मुसलमानों के मुंह पर थप्पड़ मारने लगे, उनकी तजलील करने लगे, कहने लगे ये गज़ा का इलाका हमारा है, तुम लोग किसकी इजाज़त से यहाँ पर रह रहे हो। इतना सुनना था कि वो यहूदी के खौफ से घबरा कर, छोटे बच्चे अंदर झोंपड़ियों में बैठे हुए थे, घबरा कर कहने लगे हम आज ही यहाँ से अपना सामान लेकर चले जाएंगे। ये अगर आपका इलाका है तो हम यहाँ पर नहीं रहते, लेकिन हमारा कोई नुकसान मत कीजिएगा। अगर हमें कुछ हो गया तो हमारे छोटे छोटे बच्चे रौंद दिए जाएंगे। अगर ये आपका इलाका है तो ठीक है, आप यहाँ पर अपनी हुक्मरानी कर लें। वो फ़लस्तीनी इस कदर डर चुके थे कि उन्होंने यहूदियों की हाँ में हाँ मिलाना ही बेहतर समझा था और फिर वहाँ से जाने के लिए उठे। लेकिन कभी वहाँ पर खड़े एक सफाक दिल यहूदी अपनी बंदूक एक शख्स के टखने पर मार दी। वो मुंह के बल गिरा था। उसके बाद उन्होंने उन दोनों मर्दों को तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। झोंपड़ियों में बैठी हुई औरतों और बच्चों ने जब ये सब कुछ देखा तो खौफ के मारे चीखने चिल्लाने लगे। उन्हें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या करते। इन दोनों मुसलमानों फ़लस्तीनियों के नाक और मुंह से खून आने लगा था, फिर भी वो कोई जवाबी कार्रवाई इसलिए नहीं कर रहे थे कि अगर हमारी जान चली गई तो हमारे बाद हमारी औरतों और बच्चों का क्या होगा। वो कहने लगे कि तुम इतने दिनों से जहाँ पर कब्जा करके बैठे हो, तुम्हें इतनी आसानी से तो नहीं जाने देंगे, तुमसे पूरा पूरा हिसाब वसूल करेंगे। जबकि वो मुसलमान इसके बावजूद कह रहे थे कि हमें यहाँ से जाने दो, उठने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उन्हें मज़ीद मारा जा रहा था। वो यहूदी कहने लगे कि तुम लोगों ने इतने दिनों तक हमारी ज़मीन पर कब्जा कर रखा है, हम इतनी आसानी से तुम लोगों को कैसे जाने दें। बहुत घमंड है ना अबू अबीदा को खुद पर, अपनी फोर्सेस पर। देखना अभी हम तुम लोगों के साथ क्या करते हैं। इतना कहने के बाद उन्होंने वहाँ मौजूद मुसलमानों पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया, उनके बच्चों औरतों को भी मारना शुरू कर दिया। फिर कहने लगे कि हम टैंकों से तुम लोगों को उड़ा देंगे। अगर अपनी जान की ईमान चाहते हो तो बेहतर है अपना दिन छोड़कर हमारा दिन अपना लो, यहूदियत में आ जाओ, अभी तुम लोगों की जान बख्शी हो सकती है। ये सुनकर वो मुसलमान तो तड़प उठे थे, कहने लगे कि हमने अब तक जितने भी जुल्मों सितम बर्दाश्त किए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ अपने मज़हब की वजह से बर्दाश्त किए हैं। तुम लोगों को हमारी खून के दुश्मन सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए हो क्योंकि हम मुसलमान हैं, और अब हम पर ऊपर किए जाने वाले जुल्मों को नज़रअंदाज करके तुम्हारा दीन अपना लें तो हमारी कुर्बानियों का क्या फ़ायदा। हमारे बच्चे, हमारी बीवियों, हमारी बहन भाई, माँ बाप सब शहीद हो गए,
ان کی قربانیاں آخر کہاں جائیں گی؟ سب کچھ ختم ہو جائے گا، ہم مر تو سکتے ہیں لیکن کبھی بھی یہودیت نہیں اپنائیں گے، یہ سراسر کفر ہے، سب سے بہترین دین صرف اور صرف اسلام ہے۔ جب یہودیوں نے یوں ان مسلمانوں کے منہ سے اپنے دین کی تعریف سنی تو ان سے برداشت نہ ہوا، کہنے لگے ہم تم لوگوں کو ان ٹینکوں کے گوروں سے اڑا دیں گے۔ اگلے پل وہاں پر موجود ایک شخص نے کال ملائی اور پھر دیکھتے دیکھتے وہاں پر بہت بڑے بڑے ٹینکر آ گئے۔ اس وقت وہاں پر 1200 ہونی فوجی موجود تھے جو مسلمانوں کا مذاق اڑا رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ اپنی آنکھوں سے مسلمانوں کے چتھڑے اڑتے ہوئے دیکھیں گے۔ دوستو، وہ لوگ مسلمانوں کو ان کی جھونپڑیوں میں ہی باندھ چکے تھے، معصوم بچے تو خوف کے مارے ہی بے ہوش ہو چکے تھے، سب کی زبانوں پر اللہ اکبر تھا۔ یہ تو وہ جان ہی چکے تھے کہ وہ نہیں بچنے والے، اس لیے ایک زبان ہو کر کلمہ شہادت پڑھنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی ٹینک آگے بڑھتا ہوا آ رہا تھا، یہودیوں کی ہنسی فضا میں گونج رہی تھی۔ دوستو، ٹینک وہاں موجود چٹانوں کو چکنا چور کرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ جیسے ہی ایک چٹان پر سے وہ ٹینک گزرا تو یہ بات وہ صہیونی فوجی جان نہ سکے کہ اس چٹان میں بہت بڑا شہد کی مکھیوں کا چھتا ہے۔ وہ ایک درینہ چٹان تھی، اس ریتلی علاقے میں آدھی زمین کو دھنسی ہوئی تھی۔ اس چٹان میں اس قدر بڑے بڑے شگاف پڑ چکے تھے کہ وہاں پر شہد کی مکھیوں نے اپنا چھتا بنا لیا ہوا تھا۔ جیسے ہی وہ ٹینک وہاں سے گزرا تو چٹان میں موجود شہد کی مکھیوں کے چھتے کو کچل چکا تھا۔ دیکھتے دیکھتے لاکھوں کی تعداد میں شہد کی مکھیاں اڑتی ہوئی باہر آنے لگی اور وہاں پر موجود یہودیوں کی چیخیں سننے لائق تھی۔ یہودی اور بڑھ چکے تھے۔ جب ایک دو شہد کی مکھیاں ان کے قریب آئیں تو وہ ہاتھوں سے ان کو اڑانے لگے، لیکن جب دیکھتے دیکھتے زمین سے سینکڑوں کی تعداد میں مکھیاں نکل کر آنے لگی تو وہ بکھلا گئے۔ اتنے زیادہ شہد کی مکھیوں کا ایک ساتھ حملہ وہ برداشت نہ کر پائے، ادھر ادھر بھاگنے لگے، چلانے لگے۔ ٹینک میں بیٹھے ہوئے یہودیوں تک بھی وہ مکھیاں پہنچ چکی تھی۔ شہد کی مکھیوں نے یہودی فوجیوں کے چہرے، ہاتھ اور پیروں پر کاٹ کاٹ کر انہیں اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ چیخ سے چلاتے ہوئے خود کو بچانے کی خاطر بھاگ رہے تھے، لیکن کوئی بھی ان کی مدد کو آگے نہیں بڑھ رہا تھا۔ ایک وقت وہ بھی آیا جب یہ شہد کی مکھیاں ان کی یونیفارم میں گھس چکی تھی۔ جان بچانے کی خاطر یہ اپنے کپڑوں کو ہی اپنے تن سے پھاڑ کر پھینکنے لگے اور بھاگ بھاگ کر چلاتے ہوئے چیختے ہوئے بس یہی کہہ رہے تھے کہ ہماری مدد کرو، یہ مکھیاں تو ہماری جان ہی لے لیں گی۔ ٹینک وہی کا وہی رہ چکا تھا، ہتھیار بھی وہیں کے وہیں پڑے تھے، لیکن یہودی وہاں سے بھاگ چکے تھے۔ مکھیوں نے ان کو اس قدر ڈنگ ماری تھی کہ ان کے چہرے پہچاننے کے قابل ہی نہیں رہے تھے۔ دو یہودی فوجی تو شہد کی مکھیوں کے ڈنگ سے مر بھی چکے تھے اور کہا جا رہا تھا کہ باقیوں کی حالت تشویشناک ہے اور مسلسل انجیکشن لگائے جا رہے ہیں، لیکن ان کے وجود میں ایک عجیب و غریب سا زہر بن چکا تھا جو ان کے وجود میں سرایت کرتا جا رہا تھا۔ وہ مسلمان مسلسل اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر رہے تھے۔ وہاں موجود مسلمانوں کی جان بچ چکی تھی، لیکن یہودیوں کے ساتھ جو کچھ ہوا بے شک اللہ تعالیٰ کی مسلمانوں پہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ دوستو، یہ اللہ تعالیٰ ہی کی قدرت ہے کہ وہ جسے چاہے مسلمانوں کے لیے غلط بیچے۔ تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے جن پر اگر غور کیا جائے تو میں معلوم ہو سکتا ہے کہ ہمارے رب نے مسلمانوں کی کیسے کیسے مشکلات اوقات میں مدد کی ہے، انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑا اور نہ ہی کبھی بے بس محسوس ہونے دیا۔ بے شک انسان پر آنے والی ہر آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتی ہے اور اس کا اجر بھی انسان کی سوچ سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ آخر انسان جان لے کہ ایک آزمائش کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اسے کس قدر نیکیاں اور رحمتوں سے نواز دے گا تو وہ گناہ کرنے چھوڑ دے اور یہی کہے کہ خدا ایسی آزمائش سے گزار کے وہ کندن بنا دے جیسا کہ رب تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دیکھنا چاہتا ہے۔ دوستو، مسلمانوں نے اپنے خدا پر یقین رکھا تھا، اگر خدا مدد کرنے پر آئے تو اپنی ننھی سی مخلوق شہد کی مکھیوں سے حملہ کروا کے بھی اپنی پیارے بندوں کو مصیبت سے نجات دلوا سکتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ مزید ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔